फैसलाबाद से मोहम्मद अशफाक मुगल 78वें यादी के मौके पर तंजीम मुगलिया रजिस्टर के ज़ेर एहतमाम पुरवकार तकरीब चेयरमैन डॉक्टर असद मौज़म मुगल खसूसी खताब कर रहे हैं। आज़ादी पाकिस्तान 14 अगस्त सब दोस्तों भाइयों को मुबारक। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का, जिन्होंने आज हमारी दरख्वास्त पर वक्त निकाला और यहाँ तशरीफ लेके आए। मैं शुक्रगुजार हूँ मिर्ज़ा वकास बेग साहब का, साजिद बेग साहब का, और ये आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी दफ़ा हमारे कहने पे इन्होंने तकलीफ की। तहे दिल से मशकूर हूँ। मैं जाहिद साहब का भी बहुत मशकूर हूँ कि आज के दिन जबकि उनकी बहुत ज्यादा जरूरत थी फैसलाबाद की आवाम को, वो वक्त निकाल के हमारे पास तशरीफ लेके आए। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा अपने तमाम बुजुर्गों का, जिनकी वजह से ये तंजीम आज भी कायम और दायम है और खिदमत खल्क में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। इसमें मैं खास तौर पे हाजी अब्दुल सत्तार साहब का, हाजी मोहम्मद बिन साहब का, हाजी गुलाम नबी साहब का, अपने बड़े भाई अमजद अली अमजद साहब का आज हम शिद्दत से कमी महसूस कर रहे हैं। हाजी सेठ महमूद साहब की, जो कि नासाजी तबीयत की वजह से तशरीफ नहीं ला सके, और हाजी अताउल्लाह साहब की, वो भी बड़े भाई हैं और हमेशा रहनुमाई फरमाते रहते हैं। मैं मिर्जा अफजल साहब की, मिर्जा उमर गयास साहब की, मिर्जा सईद साहब की और मिर्जा अफजल साहब चारपाई वालों हमारे दोस्त, मुझे नजर नहीं आ रहे अभी, अच्छा ये सामने बैठे रोशनी की वजह से, मिर्जा सईद साहब की, मिर्जा रशीद साहब की, मिर्जा मोहम्मद अकरम साहब हमारे भाई हैं और बहुत ही मेहरबान हैं। आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आज की इस तकरीब को आपने मुमकिन बनाया। मैं यहां पर अगर अपने सदर जनाब मुनीर हमायूं साहब का जिक्र ना करूं तो यह सरासर ज्यादती होगी। इस तमाम तंजीम के चलाने में आज तंजीम जहां पहुंची है उसमें उनकी ग्रां कदर खिदमात शामिल है। ये डिस्पेंसरी भी उन्होंने शुरू की थी, उमर गयास साहब, मिर्जा अफजल साहब, इन सब ने मिलकर शुरू की थी और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये पूरे इलाके में जानी और पहचानी जाती है और मुगलों का इस इलाके में नाम को सरबुलंद करती है। कुछ रोज पहले, मैं 2 मिनट लंबी बात करूंगा आज आप सबकी इजाजत से। कुछ रोज पहले एक दूसरे शहर से, मैं शहर का बताना मुनासिब नहीं समझता, वहां से कुछ दोस्त तशरीफ लाए और उनके आपस में कुछ इख्तलाफात थे। तो मैं अल्लाह के हजूर सरबत सुजूद होकर शुक्र अदा करूं जितना भी वो कम है कि फैसलाबाद की मुगलिया तंजीम में किसी तरह का यहाँ कोई इख्तलाफ नहीं है। हमारे इससे पहले सदर हाजी अब्दुल सत्तार साहब ने खुद मिर्जा मुनीर हमायूं साहब का नाम दिया, इसी तरह हाजी अब्दुल सत्तार साहब का नाम उनसे पहले सदर अमजद अली अमजद साहब ने दिया, और अमजद अली अमजद साहब का नाम वो मिर्जा अशरफ साहब ने दिया जो हमारे 8 साल इस तंजीम की खिदमत करते रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं फख्र से ये बात कह सकता हूँ कि हमारी इस तंजीम में किसी तरह का
کوئی اختلاف موجود نہیں ہے. اور بلکہ میں تو یہاں دیکھ کے خوش ہوتا ہوں کہ جب دروازے سے باہر نکلنا ہوتا ہے تو ہر بندہ دوسرے کو کہہ رہا ہوتا ہے مرزا صاحب پہلے آپ گزر جائیں. یہ محبت، یہ اتفاق اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی آئندہ وقتوں میں بھی کامیاب اسی طرح جاری و ساری رہے گا. ابھی دوست بات کر رہے تھے 14 اگست کی، تو 14 اگست کے حوالے سے کچھ حقائق ایسے ہیں پاکستان بننے کے حوالے سے کہ ہم اس میں قائد اعظم کے کردار کی بات کرتے ہیں. بالکل انہوں نے یہ پاکستان، یہ دیش بنایا. ہم اس میں علامہ اقبال کی بات کرتے ہیں، انہوں نے یہ خواب دیکھا. مگر میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ 1920 میں جب پہلا الیکشن ہوا یونائٹڈ انڈیا کا انڈر برٹش راج، اس الیکشن میں مسلمان اپنے حصے کی صرف 5% سیٹیں جیت سکے تھے. اس وقت علامہ اقبال بھی موجود تھے، قائد اعظم بھی موجود تھے، مگر وہ مسلمانوں کو متفق نہیں کر سکے تھے. 1920 کی بات کر رہا ہوں، آپ الیکشن اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ مسلمان اپنے حصے کی صرف 5% سیٹیں جیتے تھے، اور وہ بھی کوئی نواب تھے یا کوئی وہ تھے جاگیردار تھے. مگر 1945 میں مسلم لیگ 30 سیٹیں جیتتی ہے. قائد اعظم کی مسلم لیگ موجودہ نہیں، 30 سیٹیں جیتتی ہے، اور 30 سیٹیں اپنے حصے کی ساری سیٹیں جیتتی ہیں. مسلمان یکجا کیسے ہو گئے؟ اس پہ بہت سال پہلے ایک صحافی میرے پاس آئے اور وہ کہنے لگے کہ یہ کام اللہ تعالیٰ نے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غازی علم دین شہید سے لیا. اب آپ پوچھیں گے کس طرح؟ اس طرح کہ 1920 میں الیکشن مسلمانوں کی مسلم لیگ یا مسلمان بر صغیر سے ہار جاتے ہیں. 1925 میں 1924 میں وہ ملعون رسول پاک کی شان میں گستاخی کرتا ہے اور ایک کتاب لکھتا ہے. اس کتاب کے پاداش میں اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، اور 1929 میں غازی صاحب کو پھانسی لگا دی جاتی ہے. اس پھانسی سے پہلے لاہور میں مسلمانوں کے گھر جلا دیے جاتے ہیں. میرے والد صاحب کے والد صاحب یعنی کہ میرے دادا جو غازی صاحب کے بھتیجے بھی تھے، وہ وہاں پہ وہ بازار وانا وٹا والی گلی میں رہتے تھے، کسرے بازار میں رہتے تھے. وہاں پہ مسلمانوں کے سب گھر جلا دیے جاتے ہیں، اور شالمی کو اس حد تک آگ لگا دی جاتی ہے کہ شالمی اس وقت صرف ایک 8 فٹ کی گلی تھی جو آج 100 فٹ کا 2 روڈ ہے. اس حد تک جلا دیا جاتا ہے. تو اس سے جو تفریق پیدا ہوئی، اس نے مسلمانوں کو یہ بات سکھائی کہ اگر آپ حق کے لیے علم نہیں اٹھائیں گے، اگر آپ اپنے آپ کو ایک علیحدہ قوم نہیں سمجھیں گے، اگر آپ اپنی حیثیت کو جدا گانا نہیں سمجھیں گے، تو ہندو آپ کو بالکل اکھاڑ کے رکھ دے گا، آپ کے گھروں کو جلا کے رکھ دے گا، آپ کی عزت و ناموس کو رون کے رکھ دے گا. اور سب سے بڑی بات جو مسلمانوں کے لیے ہے کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اسی طرح گستاخیاں کرتا رہے گا. غازی علم دین شہید نے جس دن اس کو قتل کیا، اسی دن مسلمان قوم یکجا ہو گئی. اور یہاں تک کہ علامہ اقبال کو ان کا نماز جنازہ پڑھاتے ہوئے کہنا پڑا کہ بازی لوارا منڈا لے گیا. تو میرے بھائیوں، آج جس پاکستان میں آپ بیٹھے ہو، جس دھرتی پہ آپ سانس لے رہے ہو، جس ملک پہ یہ تمام قومیں فخر کرتی ہیں، اس کی بنیادوں میں آپ کا لہو شامل ہے. یہ بات فخر سے لوگوں کو بتایا کریں، یہ بات فخر سے بتایا کریں کہ یکجا کرنے میں برصغیر کے مسلمان قوم کو اگر کسی کا خون شامل ہے تو وہ مغل قوم کا خون شامل ہے. میں ایک مرتبہ پھر سب دوستوں سے، بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لے کے آئے. میں یہاں کچھ ذکر کرنا چاہوں گا 2 منٹ کے لیے، اگر آپ مجھے اجازت دیں. ہمارے کچھ دوستوں نے
मुगलिया कॉम्प्लेक्स के लिए कुछ डोनेशन दिए हैं, जिसमें मिर्जा अफजल हनीफ साहब हैं, इनकी तरफ से 1 लाख रुपया है, मिर्जा उमर गयास साहब 10 लाख रुपया, मिर्जा मुनीर हमायूं साहब 10 लाख रुपया, मिर्जा कामरान साहब 10 लाख रुपया, हाजी अब्दुल सत्तार साहब 1 लाख रुपया, मिर्जा मोहम्मद अशरफ साहब 1 लाख रुपया, मिर्जा मोहम्मद अफजल चारपाई वाले या अलबरकत पाइप स्टोर वाले 10 लाख रुपया, मिर्जा सईद अनवर बेग 1 लाख रुपया, हाजी इजाज पारे वाले 2 लाख रुपया, मियां अब्दुल वहीद साहब 50,000 रुपया, जवाद जमील साहब गुजरावाला 7 लाख रुपया, मिर्जा ये तो हो गया ना मिर्जा अब्दुल साहब। उसके बाद यहाँ 2 नाम जो हैं मिर्जा अकरम साहब, आप आके बताइए, नहीं आप आके बताइए, भाईजान आओ ना, तुसी आके आओ ना, आ जाओ ना, आओ है जान से भी प्यारी तंजीमें मुगलिया, तंजीमें। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से तंजीम मुगलिया कम्प्लेक्स के लिए 10 लाख रुपए का कुछ दोस्त रह गए हैं, उनमें से अमजद अली अमजद जो बड़े भाई हैं हमारे, हम सब के, वो यहाँ मौजूद हैं, उनसे हम बात बाद में करेंगे और जाके उनसे भी रिक्वेस्ट करेंगे। इसमें मेरी तरफ से जितने डालने हैं वो आपको नहीं, हाँ, ठीक है। और जी भाई, और मैं हाजिर हूँ जी हद तक, ठीक है। इसके साथ ही मैं भी इजाजत चाहूंगा और ख्वाहिश करूंगा कि अगले साल जब हम यहाँ दोबारा इकट्ठे हों इंशाअल्लाह ताला, तो यहाँ पे बिल्डिंग बन रही है इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। जाना नहीं जा रहा। देखते रहिए GS न्यूज। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें।